बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या नूर अल्लाह। नाज़रीन इकराम, चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। आज का हमारा टॉपिक है कि कुरान व हदीस की रोशनी में हम ये जानेंगे कि तावीज़ात करना कैसे हैं। क्या तावीज़ात करना शिर्क हैं, हराम हैं? आज का एक नया टोला है जो कहता है कि तावीज़ात करना शिर्क हैं, जिसने तावीज़ात लटकाए उसने शिर्क किया। आइए उन्हीं की ज़बानी आपको सुनवाते हैं कि वो तावीज़ात के बारे में क्या कहते हैं। तो हम ऐसे चीज़ों का सहारा लेते हैं जो हराम है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, और ये रिवायत जो है मुस्नद अहमद की है, आपने फरमाया मन अल्लाह तमीमतन फला अतमल्लाहु लहू, जिसने तावीज़ को लटका लिया, आप फरमाते हैं अल्लाह उसकी हाजत कभी पूरी ना करे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ दी कि जिस शख्स ने किसी बीमारी, नज़र बद या किसी चीज़ के इलाज के लिए तावीज़ लटकाया, अल्लाह कभी उसकी हाजत पूरी ना करे। दूसरी एक रिवायत जो कि मुस्नद अहमद की ही, आपने फरमाया कहा मन अल्लाह तमीमतन फ़क़द अशरक, जिसने तावीज़ लटका लिया उसने शिर्क किया। अबू दाऊद की एक रिवायत में फरमाया मन अल्लाह तमीमतन वक्किल अलैहि, जिसने तावीज़ लटका लिया अल्लाह उसको उसी के ज़िम्मे कर देता है। और मुस्नद अहमद की रिवायत में फरमाया जो तावीज़ लटका ले अल्लाह उसकी कभी हाजत पूरी ना करे, वो हमेशा उसमें परेशान रहे। नबी ने बद्दुआ भी दे दी। अरे नहीं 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 नहीं, ये वो गैर मुस्लिमों की तावीज़ थे जो आप सब के ज़माने में थे। मुसलमानों के दिए हुए तावीज़ जायज़ है। मेरे भाई, अल्लाह के रसूल ने कहीं फ़र्क किया मुसलमान के तावीज़ या जो मैं दे दे मेरे सहाबा के तावीज़? हाँ। तो नाज़रीन किराम, आपने वीडियो सुनी। उसने कहा कि हम ऐसी चीज़ों का सहारा लेते हैं जो हराम हैं, और उसके बाद में उसने दो तीन अहादीस मुबारका की तिलावत की, और उसने कहा कि जिसने तावीज़ पहना उसने शिर्क किया। और उसने ये भी कहा कि तावीज़ात में कोई फ़र्क नहीं, चाहे वो शिरकिया हों, कुफरिया हों, या वो कुरान और हदीस की रोशनी में तावीज़ात किए गए हों। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हवाला देते हुए उसने कहा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहीं फ़र्क बयान किया कि मेरे या मेरे सहाबा तावीज़ कर दें तो उसको ले लो, और अगर कोई गैर करे तो उसका तावीज़ आप ना पहने। क्या आका ने कहीं फ़र्क किया? तो उसके कहने का मतलब यह है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहीं फ़र्क बयान नहीं किया। आइए हम जानते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़र्क बयान किया है या नहीं किया। मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, हज़रत औफ बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि हज़रत औफ बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि कुन्ना नरकी फिल जाहिलिया, कि हम दौरे जहालत में तावीज़ात दम वगैरह किया करते थे। ये रुक़या का माना जो है ये तावीज़ात का भी आता है, और रुक़या का माना दम झाड़ा करने के भी आते हैं। आप मिसबाहुल लोगात, अल मुंजिद वगैरह और दीगर लोगात आप उठा करके देखेंगे तो उसमें जो है रुक़या का माना दिया हुआ है उसमें, जिसका माना है तावीज़ात वगैरह करना, दम झाड़ा करना। तो कहते हैं कि कुन्ना नरकी फिल जाहिलिया, कि हम दौरे जाहिलियत में तावीज़ दम दौरे किया करते थे। फ़कुलना या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैफ़ तरा फ़ी ज़ालिक, तो वो कहते हैं कि हमने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? फ़क़ाल, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते इअरिदू अलैया रुक़ाकुम ला बाअस बिर्रुक़ा मा लम यकुन फ़ीही शिरकुन। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अपने तावीज़ डोरों को मेरे सामने पेश करो, और आगे आकर इरशाद फरमाते हैं ला बाअस बिर्रुक़ा मा लम यकुन फ़ीही शिरकुन, कि जिसमें शिरक नहीं है वो तावीज़ डोरे गंडे करने में कोई हर्ज नहीं। ला बाअस बिर्रुक़ा, कि वो तावीज़ात करने में कोई हर्ज नहीं है, मा लम यकुन फ़ीही शिरकुन, जिसमें शिरक ना हो, यानी जिसमें शिरकिया कलिमात ना हो, जो शिरक व कुफ्र पर मुश्तमिल ना हो, उस तावीज़ और उस दम में कोई हर्ज नहीं है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़र्क बयान किया। ये बंदा कह रहा है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कोई फ़र्क बयान नहीं किया कि मैं दे दूं या मेरे सहाबा दे दें। अब आप मुस्लिम शरीफ की इस हदीस पाक को पढ़ें, आका खुद इरशाद फरमाते हैं कि उसमें कोई अर्ज नहीं है कि जिसमें शिरकिया या कुफरिया कलिमात ना हो, जो शिरक से और कुफर से बिल्कुल पाक हो, यानी कुरान और हदीस पर मुश्तमिल हो, तो उस तावीज़ के करने में कोई हर्ज नहीं है। आगे चलते हैं। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें ख्वाब में डरने पर कुछ कलिमात कहने को सिखलाते थे।
وہ کلمات کیا تھے؟ حدیث پاک میں موجود ہے، اعوذ بکلمات اللہ التامہ من غضبہ وشر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین وان یحضرون۔ یہ کلمات حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں سکھاتے تھے۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں، وکان عبداللہ بن عمر یعلمہن من اکل من بنیہ، کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما جو ان کی بالغ اولاد تھی تو وہ انہیں ان کلمات کو سکھاتے۔ ومن لم یعقل کتبہ فعقلہ علیہ، اور جو ان کی نابالغ اولاد تھی یعنی چھوٹی تھی تو ان کے گلے میں لکھ کر کے یہ دعا جو ہے، یہ کلمات کو وہ لٹکا دیا کرتے تھے۔ اب ذرا اس ٹولے سے پوچھا جائے کہ تم کہتے ہو کہ جس نے تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا، تو کیا معاذ اللہ صحابہ کرام شرک کرتے تھے؟ کیا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے تم لوگ زیادہ جانتے ہو؟ کہ صحابہ کرام کا عمل تو یہ تھا کہ جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کلمات انہیں ارشاد فرماتے تھے وہ اپنے بڑے بچوں کو سکھاتے، اور جو چھوٹے بچے ہوتے تھے لکھ کر کے ان کے گلے میں لٹکاتے تھے۔ کیا انہیں پتہ نہیں تھا کہ یہ تعویذ لٹکانا معاذ اللہ شرک ہے؟ ان کو پتہ نہیں تھا، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو، آج کے مولویوں کو پتہ ہے کہ تعویذ لٹکانا شرک ہے۔ آئیے آگے چلتے ہیں کہ امام بہقی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے دلائل النبوہ کے اندر اس حدیث پاک کو نقل فرمایا۔ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جنات کی شکایت کرتے ہوئے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بستر پر لیٹا ہوا تھا اور اچانک میں نے اپنے گھر میں ایک آواز سنی جو چکی چلنے کی طرح تھی، اور ایک بنبناٹ سنی جو شہد کی مکھیوں کی مثل تھی، اور بجلی کی چمک کی مثل ایک چمک دیکھی، اور میں گھبرا کر کے اٹھ گیا، اور میرے گھر میں ایک سایہ ہے جو گھر کے صحن میں بلند ہوتا جا رہا ہے، اور میں اس کے قریب جا کر کے اس کی کھال کو چھوا تو اس کی کھال جو ہے وہ سہ کی مانند تھی۔ پھر اس نے میرے چہرے پر آگ کے چنگاروں کی مثل کوئی چیز پھینکی تو مجھے ایسا لگا کہ گویا اس نے مجھے جلا کر کے راکھ کر دیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ابو دجانہ تیرے گھر میں ایک بری چیز رہنے والی ہے، اور رب کعبہ کی قسم اے ابو دجانہ تیری مثل لوگ تکلیف دیے جاتے ہیں۔ اور پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اے ابو دجانہ میرے پاس دوات اور کاغذ لے کر کے آؤ۔ جب دوات اور کاغذ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر کیا تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ اکتب یا ابو الحسن، اے ابو الحسن لکھو۔ تو مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، آقا میں کیا لکھوں؟ تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر آگے ایک پوری دعا لکھوائی جو آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دعا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لکھوا کر کے حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا فرمائی۔ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دعا کو لپیٹا اور گھر لے گئے، اور اپنے سرہانے کے نیچے رکھ کر کے حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو گئے۔ اب رات کو کیا دیکھتے ہیں کہ کوئی کلمات کہہ رہا ہے کہ مجھے جلا کر کے راکھ کر دیا، مجھے جلا کر کے راکھ کر دیا، تیرے صاحب کی قسم جب تو اس تحریر کو ہم سے اٹھا لے گا تو ہم نہ تو تیرے گھر لوٹ کے آئیں گے، اور ایک روایت میں ہے کہ نہ ہم تجھے ایذا دیں گے، اور نہ تیرے پڑوس میں کبھی آئیں گے، اور نہ اس جگہ آئیں گے جہاں یہ تعویذ ہوگا۔ تو ناظرین آپ نے دیکھا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تعویذ مولا علی سے لکھوا کر کے دیا، وہ کلمات لکھوا کر کے دیے، اور حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان تعویذات کو یعنی ان کلمات کو، اس تعویذ کو اپنے سر کے نیچے رکھا۔ حدیث پاک سے معلوم ہوا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کو بلوا کر کے اور حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کلمات لکھوا کر کے دیے۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی تعویذ کیا ہی نہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ کلمات کبھی لکھوائی نہیں، کچھ لکھے ہی نہیں۔ تو اس حدیث پاک سے پتہ چلتا ہے کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کو بلوا کر کے کچھ کلمات لکھوائے۔ اب اگر آپ کے مطالعے میں نہیں ہے، آپ نہیں پڑھتے ہو، تو وہ آپ کی کمی ہے۔ ڈائریکٹ فتوے نہیں دینے چاہیے کہ صاحب
कोई भी तावीज़ करे, चाहे वो मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, किसी भी तरह का आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़र्क बयान नहीं किया, और जिसने तावीज़ पहना उसने शिरक किया। आइए आगे चलते हैं। हज़रत इमाम अबू नुऐम ने मारफ़तुस सहाबा के अंदर इस रिवायत को नकल किया। हज़रत इब्ने सोलबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि वो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए, तो उन्होंने आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदउल्लाह ली बिशहादती, आका मेरे लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से आप शहादत की दुआ फरमाएं। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मेरे पास कुछ बाल लेकर के आओ। तो उन्होंने कुछ बाल ला करके हाजिर किए। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे इरशाद फरमाया कि अपने बाजू को खोलें। तो उन्होंने अपने बाजू को खोला, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो है वो उनके बाजू पर वो बाल बांध दिए। सुम्मा नफ़सा फ़ीही, और फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दम किया, कुछ पढ़ करके फूंका, और फ़क़ाल अल्लाहुम्मा हर्रिम दमा इब्ने सोलबा अलल मुशरिकीना वल मुनाफिकीन। तो उसके बाद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दुआ फरमाई कि ऐ अल्लाह, इब्ने सोलबा का खून मुशरिकीन पर और मुनाफिकीन पर हराम फरमा दी। तो इस हदीस पाक से बिल्कुल वाज़ेह तौर पर यह बात साबित होती है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बाल मंगवा करके उनके बाजू पर बांधे। आज लोग कहते हैं कि बांधने से क्या होता है, तो मैंने कुछ अहादीस मुबारका आपके सामने पेश की, जिनसे ये पता चलता है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के असहाब ने अपने बच्चों के गलों में तावीज़ लटकाए, और ख़ुद आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो है ये मौला अली को बुलवा करके कलिमात लिखवाए। अल्लामा इब्ने हजर रहमतुल्लाहि ताला अलैह फतहुल बारी के अंदर इरशाद फरमाते हैं, वक़द अजमअल उलमाउ अला जवाज़ रुका इंदा इज्तिमाई सलासा शुरूतिन। आप इरशाद फरमाते हैं कि 3 शर्तों के साथ तावीज़ात के जवाज़ पर उलमाए किराम का इजमा है। और वो 3 शर्तें आपने क्या बयान फरमाई? आप कहते हैं कि अन यकूना बि कलामिल्लाहि ताला औ बि अस्माइही व सिफातिही, कि वो आयत कुरानिया या अस्माए हुस्ना वगैरह पर मुश्तमिल हों। ये पहली शर्त आप बयान कर रहे हैं। और दूसरी शर्त आप बयान फरमाते हैं व बिल लिसानिल अरबिय्यी औ बिमा युअरफु मानाहु मिन गैरिही, कि वो अरबी ज़बान हो या उसके अलावा ऐसी ज़बान हो जो मालूमुल मुराद हो, यानी जिसका माना मालूम हो। और तीसरी आपने शर्त बयान फरमाई वअन युअतक़दा अन रुक़यता ला तुअस्सिरु बिज़ातिहा बल बिज़ातिल्लाहि ताला। आपने तीसरी शर्त यह बयान फरमाई कि यह अकीदा हो कि तावीज़ात जो है मुअस्सिर बिज़ात नहीं है, इसकी हैसियत सिर्फ जो है वो दवा की है, बल्कि मुअस्सिर बिज़ात जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। तो मुअस्सिर हकीकी, शिफा देने वाला वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है, और ये जो है वो एक वसीला बन जाते हैं। तो इन 3 शराइत के साथ आपने फरमाया कि उलमाए किराम का इजमा है इसके जवाज़ पर। अब अल्लामा इब्ने हजर का ये कौल सुनने के बाद में आपके जहन में एक सवाल आया होगा कि उसने भी तो हदीस मुबारका पढ़ी है, उन हदीसों का क्या होगा? तो मेरे भाई, हदीसों में इख्तलाफ नहीं है। हदीसें ऐसी भी कुतुब अहदीस के अंदर मौजूद हैं कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तावीज़ और दम वगैरह से मना किया है, और ऐसी भी अहदीस मुबारका हैं कि जिनका हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त अता फरमाई। अब पहले नंबर पे जो मैंने मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक पढ़ी है, तो हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिसमें शिरक नहीं है, मा लम यकुन फीही शिरकुन, जिसमें शिरक नहीं है तो उसके करने में कोई हर्ज नहीं है। इससे पता यह चलता है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जो मना फरमाया है कि जिसने तावीज़ात पहने उसने शिरक किया, तो वो कुफरिया और शिरकिया कलिमात पर जो तावीज़ात मुश्तमिल होते हैं वो उनके बारे में कहा गया है, जो कुरान और हदीस से साबित हैं, और रब तबारक व तआला के अस्माए हुस्ना में से हो या अल्लाह तबारक व तआला के कलाम में से हो, तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। अल्लामा इमाम नबवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह शरह मुस्लिम के अंदर इरशाद फरमाते हैं कि ये जो दोनों तरह की हदीसें आई हैं, कुछ हदीसें ऐसी हैं कि जिससे इजाज़त मिलती है, और कुछ हदीसें ऐसी हैं कि जिनमें मना लिखा है,
تو ان حدیثوں کو اکٹھا کرنے کے بعد امام نبوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں لا مخالفت، ان میں کسی طرح کی کوئی مخالفت نہیں ہے، بل المدح فی ترک الرقى، کہ جن روایتوں میں تعویذات کے ترک کرنے کی تعریف بیان کی گئی ہے، المراد بہا الرقى، کہ ان سے مراد وہ تعویذات ہیں یا من کلام الکفاری، کہ وہ کفریہ کلمات پر مشتمل، والرقى المجہولہ، اور وہ مجہول عبارتیں، واللتی بغیر العربیہ، یا وہ جو غیر عربی ہوں، وما لا يعرف معناها، اور ان کے معنی کا کچھ پتہ نہیں ہے کہ ان کا معنی کیا ہے، فہذه مذمومۃ، تو یہ جو ہے وہ برے ہیں، لاحتمال ان معناها کفر، اس لیے کہ ان کے معنی میں کفر کا احتمال ہے، او قریب منہ، یا اس کے قریب ہے، یا کفر کے وہ قریب ہیں، او مکروہ، یا وہ مکروہ ہیں۔ وَأَمَّا الرُّقَى بِآيَاتِ الْقُرْآنِ وَبِالْأَذْكَارِ الْمَعْرُوفَةِ، اور آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ رہے وہ تعویذات اور دم جو آیت قرآنیہ پر مشتمل ہیں اور معروف اور مشہور اذکار ہیں، فَلَا نَهَا فِيهِ، تو اس میں کوئی منع نہیں ہے، بل ہوا سنت، بلکہ وہ سنت ہے۔ یہ امام نبوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ شرح مسلم کے اندر لکھ رہے ہیں کہ ان کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے، جن میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع ارشاد فرمایا ہے کہ جس نے تعویذ پہنا اس نے شرک کیا، تو وہ کفریہ اور شرکیہ کلمات پر جو مشتمل تعویذات ہیں وہ ان کے بارے میں کہا گیا ہے۔ علامہ نبوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رہے وہ تعویذ جو آیت قرآنیہ پر مشتمل ہے یا مشہور اور معروف اذکار میں سے ہیں، تو فلا نہا، اس میں کوئی منع نہیں ہے، بل ہوا سنت، بلکہ وہ تو سنت ہے۔ تو امام نبوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ تو ان کو سنت قرار دے رہے ہیں، اور آج کے مولوی کہہ رہے ہیں کہ صاحب یہ تو جہالت ہے اور یہ شرک ہے۔ تو کیا بزرگوں کو پتہ نہیں تھا؟ ان کو زیادہ پتہ ہے۔ تو میرے بھائی، ان احادیث مبارکہ سے پتہ چلا، اور بزرگان دین کے اقوال سے پتہ چلا، محدثین کے اقوال سے پتہ چلا کہ جو قرآن و حدیث پر مشتمل تعویذات ہوتے ہیں ان کے کرنے میں کوئی منع نہیں ہے۔